बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार काज़मी और तहरीक इंसाफ में इस वक्त दो बयानियाँ चल रहे हैं। एक बयानिया ये कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है, उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश हो रही है, वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, उन्हें जेल भेज दिया जाएगा और कम से कम 1 साल के लिए उन्हें जेल में डाला जा सकता है। ये बात पीटीआई के दो बड़े रहनुमा कह रहे हैं। इसके अलावा दूसरा बयानिया ये कि हुकूमत 15 दिन में गिर जाएगी और इलेक्शन अप्रैल में होंगे। अप्रैल में इलेक्शन कराने का दावा कोई और नहीं, खुद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कर रहे हैं। तो एक तरफ उनकी गिरफ्तारी है और दूसरी तरफ इलेक्शन है। और तीसरा बयान ये कि मुल्क दिवालिया होने जा रहा है और इन हालात में जबकि मुल्क दिवालिया होने की बातें की जा रही है, उस पर इलेक्शन का बोझ डालने वाले क्या इस मुल्क के खैर ख्वाह हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। राना सनाउल्लाह एक मिशन इम्पॉसिबल पर लंदन पहुंच चुके हैं। राना सनाउल्लाह का लंदन मिशन क्या है, वो किस मकसद के तहत लंदन गए हैं, उन्हें क्या टास्क दिए जा रहे हैं, क्या उन्हें मुस्लिम लीग नून की सदारत से हटाया जा रहा है या उनको उनके इख्तियारात में मजीद इजाफा किया जा रहा है। फवाद चौधरी ने यह दावा किया है कि बाजवा सेटअप अभी तक काम कर रहा है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने यह दावा किया है कि इस्टेब्लिशमेंट ए पोलिटिकल नहीं हुई, इस्टेब्लिशमेंट इसमें अभी तक सियासत में इन्वॉल्व है और उसका हवाला उन्होंने एक दिया है, उस पर बात करेंगे कि फवाद चौधरी क्या कह रहे हैं। कराची में बलदियाती इलेक्शन तो ख़त्म हो गए मगर झगड़े ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे और कराची इस वक्त हंगामा रही का शहर बना हुआ है। जगह जगह मामला ख़राब हो रहे हैं, लोग धांधली के इल्ज़ाम लगा रहे हैं, रिटर्निंग ऑफिसर पर हमले हो रहे हैं, डीसी ऑफिस पर हमला हुआ, कल डीसी केमाड़ी के दफ्तर में जो कुछ हुआ, अली जैदी के ऊपर डंडे बरसाए गए, उन पर जूते मारे गए, उनको जान बचानी पड़ी, उन पर अटैक हुआ। कल रात को सफूरा गोट की जो रिटर्निंग अफसर हैं उनके ऊपर भी उनकी गाड़ी के ऊपर हमला हुआ, डंडे मारे गए। जमात इस्लामी के 14 अफराद पर मुकदमा किया गया है और 300 से 400 नामालूम अफराद के नाम भी दर्ज किए गए। तो एक मुकदमा जमात इस्लामी के खिलाफ सफूरा गोट का भी, ये सफूरा गोट की जो टीएमओ है उनके ऊपर हमले का मुकदमा दर्ज किया गया है। तो ये वोटों की गिनती के मसाइल चल रहे हैं। जमात इस्लामी का क्लेम ये कि उनकी वो कराची में 94 सीटें जीते हैं जबकि उनको अभी तक जो है 86 सीटें जो है वो उनको मिली हैं और 6 से 7 सीटों का झगड़ा चल रहा है। और इसके अलावा पीटीआई भी अब मैदान में आ गई है और बाज़ जगहों पर दोबारा गिनती के मामले पर पीटीआई बहुत एग्रेसिव मोड के साथ वापस आई है। जितना दिलचस्पी अब तहरीक इंसाफ वोटों की गिनती में दिखा रही है, अगर इलेक्शन वाले दिन दिखाती तो शायद रिजल्ट बेहतर होता है, लेकिन इलेक्शन के अयाम में शायद पीटीआई के लोग ये समझते रहे कि इमरान खान के नाम को वोट पड़ जाएगा, तो वो वोट नहीं पड़ा। तो अब उनकी गलतफहमी दूर हो गई है और अब वो गिनती के मामले पर तनाज़ा खड़ा करके कराची के हालात को मज़ीद इंतशार की तरफ डाल रहे हैं, क्योंकि हालात ख़राब करना तो ज़्यादा आसान काम है ना, मेहनत करके लोगों को घर से निकाल के वोट डलवाना ये ज़रा मुश्किल काम है। तो जो काम जिसको आता है उसने वो करना है। तो पीटीआई का लगता है कि कराची में इलेक्शन होने के बाद का जो काम है वो शुरू हो गया। इसके अलावा कराची में कल जो गवर्नर स्टेट बैंक के साथ हुआ उसने बहुत से लोगों को परेशान कर दिया है कि मईशत की दगरगू हालत की एक मुंह बोलती तस्वीर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में नजर आई। जब गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कराची के ताजरों सनतकारों से खिताब करने पहुंचे तो सनतकारों ने उन्हें अपने सनतों की चाबी पेश कर दी और उन्होंने कहा सनतें आप चलाएं, जिससे अंदाज़ा होता है कि कराची के ताजर और सनतकार बल्कि मुल्क भर के ताजर और सनतकार माशी तौर पर कितने परेशान हैं। गवर्नर स्टेट बैंक के साथ जो रवैया अख्तियार किया गया वो कतई दुरुस्त नहीं था, नामुनासिब था, लेकिन जो ताजर और सनतकार हैं वो यकीनी तौर पर मुश्किलात का शिकार है और उसकी वजह है कि पाकिस्तान की मौशी हालात वाकई दुरुस्त नहीं है। और अब खबर है ये कि हुकूमत IMF का प्रोग्राम बहाल करने के लिए मिनी बजट भी ला रही है और मिनी बजट में बहुत सारे नए टैक्सेस लगाए जाएंगे। और ख़बर ये है कि तकरीबन 150 से 200 अरब रुपये जमा करने के लिए गैस और बिजली के नरखों में इजाफा किया जाएगा, इजाफी टैक्सेस लगाए जाएंगे। कल इसके ऊपर एक तवील इजलास हुआ प्राइम मिनिस्टर का ऑनलाइन मुआशी माहिरीन के साथ और उसमें बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन की गई और बताया गया जी कि हुकूमत को रवा माली साल के लिए बिजली की कीमतें बढ़ाना होगी, गैस की कीमत बढ़ाना होगी और इस वक्त जो मुल्क को तकरीबन 1640 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जों का सामना है। तो पहले मरहले में बिजली के टैरिफ में 4.5 रुपये फी यूनिट और दूसरे मरहले में
3 रुपये फी यूनिट बिजली बढ़ रही है। इसके अलावा मशरूबात और सिगरेट पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी बढ़ाने के साथ साथ पेट्रोलियम मसनूआत पर जीएसटी भी लग सकता है। और इससे पहले हुकूमत खासकर पेट्रोलियम मसनूआत पर जो 17% जीएसटी लगाने का फैसला था, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार उसकी मुखालफत कर रहे थे। उससे क्योंकि महंगाई बढ़ सकती है, उसको भी उस पर भी गौर किया जा रहा है कि उसको लगाया जा सकता है। इसके अलावा अमेरिका ने पाकिस्तान की माशी हालत पर तशवीश का इजहार किया है और ये उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को वो बेहतर माशी हालात में देखना चाहते हैं और इसके लिए वो समझते हैं कि पाकिस्तान आलमी इक़्तिसादी इदारों से राब्ते में है और वो उनकी मदद करेंगे और पाकिस्तान के जो माशी हालात है, जो माशी चैलेंजेस है, वो जल्द पाकिस्तान उनके ऊपर टेकअप कर लेगा। तो अमेरिका की जानब से पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के ऊपर बयान उस वक्त सामने आया जब आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर का जो कर्ज था उसकी वापसी मौखर कर दी है। पाकिस्तान की सियासत में अगर कोई मौजू है टॉप का तो वो कासिम अली शाह है। यानी एक तरफ मईशत बुरे हाल में है, आटा लोगों को महंगे दामों मिल रहा है, गंदम की वफ़र मिकदार होने के बावजूद हुकूमत ये मेक श्योर नहीं कर पा रही कि लोगों को सस्ता आटा मिल जाए। तो हुकूमत भी हाथ झाड़ के बैठी है। फेडरल गवर्नमेंट कहती है सूबों की जिम्मेदारी है और सूबे इस वक्त उस कंडीशन में नहीं है। 2 सूबों में असम्बलियाँ टूट चुकी हैं। तो फिर अब जिम्मेदारी किसकी है? क्या वफाक की है या फिर जो नई हुकूमत आएगी उसकी है? इस दौरान अवाम के साथ जो कुछ होगा उसका जिम्मेदार कौन होगा? लेकिन हमें कासिम अली शाह की पड़ी है और पूरा सोशल मीडिया अगर आप उठा के देखें तो उसमें लोगों को इस बात की फिक्र है कि कासिम अली शाह के साथ क्या हो रहा है या कासिम अली शाह ने इमरान खान के साथ क्या किया। कल वो सियालकोट चैम्बर में गए हुए थे और उन्होंने वहाँ पे एक बार फिर कहा कि तहरीक इंसाफ के अंदर इंसाफ नहीं है। अगर सच बोलना फिर मैं बोलूंगा, अगर सच बोलना फिर मैं बोलूंगा। और वो सच क्या है? आपकी मुल्क का सबसे बड़ा लीडर, उसके सारे करीब जो लोग हैं वो झूठे हैं। हाईजेक हुई जमात है, सबसे ताकतवर जमात जो वो हाईजेक हुई, उसमें इतना पोटेंशियल है, यकीन करें पाकिस्तान को बदल सकती थी वो जमात। 4-5 चेहरे हैं, सारे पुराने लोग जो हम छोड़ते हैं। यार जिस तहरीक इंसाफ के अंदर इंसाफ नहीं है। मुझे सुबह 2-3 पॉलिटिशियंस के कॉलें आई हैं, उन्होंने कहा शाह साहब आपने वो काम कर दिया जो हम 26 साल में नहीं कर सके। ये भी अब है। ये वो कासिम अली शाह जिन्होंने इमरान खान से मुलाकात के बाद इमरान खान की जात पर हाशिया राय कर दी। यानी उन्हें राय देने की जुर्रत की तो उनकी बैंड बज रही है और पूरी पीटीआई उन्हें ट्रोल कर रही है, उनकी ऐसी तैसी फेर रही है और उन्हें कोई किसी का एजेंट करार दे रहा है, कोई किसी का एजेंट करार दे रहा है। एक शख्स जिसने सालों की मेहनत के बाद एक पाकिस्तान के अंदर एक नई चीज इंट्रोड्यूस कराई जिसे मोटिवेशनल स्पीकर कहते हैं। इससे पहले मोटिवेशनल स्पीकर का इस कदर प्रोफेशनल अंदाज जो है वो लोगों ने नहीं देखा था। बड़े वाज देखे, बड़े नसीहत करने वाले देखे और बड़े हमने स्पीकर देखे, लेकिन जो मोटिवेशनल स्पीकर है वो यकीनी तौर पर उसका क्रेडिट मैं कासिम अली शाह को देता हूँ कि जिसने पब्लिक की सतह पर बताया कि पाकिस्तान के अंदर भी मोटिवेशनल स्पीकर हो सकते हैं। वैसे इमरान खान साहब खुद को भी मोटिवेशनल स्पीकर कहते हैं, लेकिन अगर उनकी तकरीरों को देखें तो वो मोटिवेशनल स्पीकर से ज्यादा हेट स्पीचेस में आती हैं। तो अब कासिम अली शाह यकीनी तौर पर वो भी उसी राह पर चल निकले हैं क्योंकि उनके ऊपर जब हमला हुआ है या उनकी ज़ात को और उनके बच्चों को भी निशाना बनाया गया, तो कासिम अली शाह पाकिस्तान का सबसे बड़ा मौजू है। हालांकि ये मौजू नहीं होना चाहिए था, तो मौजू अवाम होने चाहिए थे, लेकिन पाकिस्तान की सियासत का बाबा आदम ही निराला है। वो जमात जो ये कहती है कि पाकिस्तान की मईशत ख़राब है, पाकिस्तान दिवालिया होने वाला है, उस जमात ने 2 असम्बलियाँ तोड़ दी। एक उन्होंने पंजाब की असम्बली तोड़ दी, एक उन्होंने बलूचिस्तान की असम्बली तोड़ दी और अब वो ये तवक्को कर रहे हैं कौमी असम्बली भी टूट जाएगी और मुल्क में नए इंतखाबात होंगे। यानी पल्ले नहीं तेला ते कर दी मेला मेला, जेब में पैसे नहीं है और फिर ऐसा मुल्क जिसका ज़र मुआवजा के ज़खायर बड़े लो है, मईशत बड़ी कमज़ोर है, मुल्क कर्ज़ों में डूबा हुआ है, क्या वो मुल्क एक बड़े इलेक्शन की तरफ जा सकता है? ये बड़ा अहम सवाल है। लेकिन कहते हैं ना कि हर किसी को अपना मफाद अजीज़ है, तो जो इस वक्त अपोजिशन में है वो हुकूमत में आने की चाह में मरे जा रहे हैं और इस बात की कोई परवाह नहीं कि मुल्क माशी तौर पर किस तरफ जा रहा है। और जो हुकूमत में बैठे हैं वो मुल्क की मोहब्बत में मरे जा रहे हैं। वो कह रहे हैं हम मुल्क को दिवालियापन से निकाल रहे हैं, लेकिन दिवालियापन से निकालने की कोई सूरत भी नज़र नहीं आती। तो दोनों तरफ से जो सूरत हाल है उससे बहुत से लोग जो है वो परेशान हैं। अच्छा, खान साहब का ख्याल ये था कि वो असम्बलियाँ तोड़ेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट दबाव में आ जाएगी
اور رابطے ہوں گے, کچھ ناز نخرے اٹھائے جائیں گے, کچھ باتیں ہوں گی. ماضی میں ایسا ہوتا رہا, جب بھی کسی نے اس طرح کی تحریک چلائی ہے کسی بڑی سیاسی جماعت نے, تو اسٹیبلشمنٹ پریشان ہوئی ہے, ریاست گھبرائی ہے, ریاست نے اس سے بات کی ہے, مذاکرات کیے. اگر آپ کو یاد ہوگا تو تھوڑا پیچھے چلے جائیں تو نواز شریف لانگ مارچ لے کر نکلے تھے, تو آدھے راستے میں ہی ان کے مطالبات مان لیے گئے, انہیں واپس بھیجنا پڑا. مولانا فضل الرحمان نے 2 لانگ مارچ کیے, ان کے ساتھ وعدے وعید کیے گئے, اسٹیبلشمنٹ نے رابطے کیے, باتیں ہوتی تھیں. پھر عمران خان صاحب نے جب 2013-14 میں جب دھرنے دیے, 2014 میں دھرنے دیے, تو اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ فلی انگیج تھی, اور نیچے سے لے کر اوپر تک کے تمام لوگ عمران خان صاحب کو انگیج کیے ہوئے تھے. عمران خان کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوتے تھے. تو خان صاحب کے ذہن میں شاید وہی صورتحال تھی, لیکن منظرنامہ بدل چکا ہے. اب اسٹیبلشمنٹ انہیں لفٹ نہیں کرا رہی, جس کی بنیاد پر وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ میرا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق رہا ہی نہیں, نہ مجھ سے کوئی بات کر رہا ہے. اور 2 اسمبلیاں توڑ کر وہ کہتے ہیں شاید کہ اس خیال سے پچھتا رہے ہوں آپ, محفل میں لوٹ کے آ گیا ہوں میں, کچھ قسم میں شعر ہے. تو خان صاحب اب محفل میں لوٹنا چاہتے ہیں, لیکن وہ محفل اجڑ گئی ہے, انہوں نے اسمبلیاں اپنے ہاتھوں سے توڑ دی ہیں, اور اب انہیں احساس ہو رہا ہے کہ ان سے غلطی ہو گئی ہے, کیونکہ اسمبلیاں توڑنے کے باوجود ان کے ساتھ کسی نے رابطہ نہیں کیا, اور ریاست جو ہے وہ شاید کسی اور طرف ان کی توجہ ہے. اس لیے فواد چودھری نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ہم قومی اسمبلی میں واپس نہیں جا رہے, حالانکہ چند روز پہلے وہ قومی اسمبلی میں جانے کے لیے مرے جا رہے تھے, لیکن جب ان کے 35 لوگ نکال دیے گئے تو اب وہ کہتے ہیں جی ہم قومی اسمبلی میں نہیں جائیں گے. ہاں ہمیں عہدے چاہیے, جب اسپیکر بلائے گا تو پھر ہم اپوزیشن لیڈر کا اور پارلیمانی لیڈر کا عہدہ لینے کے لیے چلے جائیں گے, حاضری لگا کے آ جائیں گے. فواد چودھری کا جو انٹرویو ہے وہ بڑا زبردست ہے. انہوں نے 2-3 باتیں امپورٹنٹ کی ہے. ایک تو انہوں نے دعویٰ کیا کہ باجوہ سیٹ اپ ابھی تک کام کر رہا ہے. انہوں نے مثال اس کی یہ دی ہے کہ چودھری پرویز الہی سے اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ اسمبلیاں نہ توڑو. اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پرویز الہی کے ساتھ رابطے میں تھی, اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاست کے اندر اپنی مرضی کے فیصلے کرا رہی تھی. یہی بات عمران خان صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہی ہے کہ پرویز الہی پہ بڑا دباؤ تھا کہ اسمبلیاں نہ توڑے. سوال یہ کہ پرویز الہی جو کہ ببانگ دوہل اس بات کا اعلان کر چکے ہیں اور بار بار کرتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں, اور جو اسٹیبلشمنٹ کرے گی وہ ہم کریں گے. تو اگر آپ عمران خان کی بات سمجھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے فیصلے کے خلاف پرویز الہی نے اسمبلی توڑ دی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ پرویز الہی نے اسٹیبلشمنٹ سے بغاوت کر دی ہے. اور اگر پرویز الہی سب ابھی تک عمران خان کے ساتھ ہیں اور اسمبلی بھی ٹوٹ گئی ہے, تو اس کا مطلب یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے پرویز الہی صاحب عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انہی کی مرضی سے پھر اسمبلی توڑی گئی ہے. کیونکہ پرویز الہی صاحب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر عمران خان صاحب کو ترجیح نہیں دے سکتے. لیکن جو میرا موقف ہے وہ یہ کہ پرویز الہی صاحب اسٹیبلشمنٹ کا جو سودا ہے وہ بڑی ہوشیاری سے بیچ رہے ہیں. انہیں پتا ہے کہ اب تحریک انصاف کے کسی بھی رہنما کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں, تو نہ ان کی کوئی تصدیق کرے گا نہ کوئی تردید کرے گا. یہ تھوڑی ہے کہ باجوہ صاحب نے گل کی تھی اور کہا جی باجوہ صاحب نے کہا تو پھر پرویز الہی نے چونکہ باجوہ نے گل کر لی, پھر عمران خان صاحب نے فون اٹھایا باجوہ صاحب سے بات کر لی. یہ ماضی میں ہوتا رہا ہے, اب ایسا نہیں ہے. اب آپ اسٹیبلشمنٹ کے نام پہ کچھ بھی بیانیہ اپنا بنائیں تو پھر آپ کی مرضی ہے, دوسرا اس کی تصدیق کر سکتا ہے تو کرے, اور نہیں کر سکتا تو پھر اس دام میں آ جائے. تو عمران خان صاحب نے وہ نیریٹو بائی شاید کر لیا ہے کہ پرویز الہی صاحب کو اسٹیبلشمنٹ روک رہی تھی, لیکن وہ ہمارے ساتھ آگے. یہی بات فواد چودھری کر رہا. اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کل حامد میر کے ساتھ انٹرویو میں بھی یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو الیکشن سے پہلے گرفتار کیا جا سکتا ہے, اور حکومت کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کی نااہلی اور گرفتاری پکی ہے. تو اب عمران خان صاحب کی نااہلی تو سمجھ میں آتی ہے, ایک تو کیس میں وہ نااہل ہیں ہی, اور بھی کیسوں میں وہ نااہل ہو سکتے ہیں, لیکن جو ان کی گرفتاری ہے وہ کس مقدمے میں ہوگی, اس کے لیے کون سی ایسی ایف آئی آر ہے, کون سا ایسا تو کوئی دہشت گردی کا مقدمہ ہے تو شاید اس میں ان کو گرفتار کیا جائے. تو دونوں طرف سے عمران خان کی گرفتاری کی باتیں اب زور پکڑ رہی ہیں. لیکن جو اسلام آباد میں بیٹھی حکومت ہے وہ پلان کر رہی ہے ٹیکس لگانے کی, وہ پلان کر رہی ہے لمبے عرصہ حکومت کرنے کی, وہ پلان کر رہی ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن لڑنے کی. تو یہ صورتحال یعنی اس بات پہ حیرانی ہوتی ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ آخر کس بات پہ اور کس اعتماد کے ساتھ یہ جو دعوے کر رہے ہیں ان کے پیچھے کوئی حقیقت بھی ہے کہ نہیں ہے, لیکن کوئی حقیقت نہیں ہے. تو اس وقت مقابلہ ہو رہا ہے لمبی لمبی چھوڑو, ادھر سے بھی لمبی لمبی چھوڑی جا رہی ہے, ادھر سے بھی لمبی لمبی چھوڑی جا رہی ہے, اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح مقابلہ کر رہے ہیں جس کی طرح سیاسی تھیٹر میں مقابلہ ہوتا ہے. کل حامد میر نے کسی جگہ پہ کہا کہ بالکل ایسے لگ رہا ہے جیسے جگتوں کا مقابلہ ہو رہا ہے,
ایک جگت ادھر سے مارتے ہیں, ایک جگت حکومت مارتی ہے, ایک جگت اپوزیشن مارتی ہے. دونوں میں سیریسنس نظر نہیں آتی. اور یہ آپ کو اس وقت بھی نظر آئے گا جب یہ جو گورنر, یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے نام آ رہے ہیں, اس میں بھی آپ کو اسی قسم کا مذاق نظر آئے گا, سرپرائز نظر آئیں گے. تو جو اس وقت ملک کی سنجیدہ صورتحال ہے جو ہونی چاہیے سیاست کے حوالے سے اور معیشت کے حوالے سے, وہ تو نظر نہیں آتی. اور یعنی شاید حکومت نے سمجھ لیا ہے کہ عمران خان کا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے, تو اب ہم حکومت کی مجبوری بن رہی ہے. یہ وہی رویہ ہے جس طرح عمران خان صاحب اقتدار میں آئے تھے تو ان کا خیال یہ تھا کہ اب چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا مسلم لیگ نون سے جی بھر گیا ہے, پیپل پارٹی سے جی بھر گیا ہے, تو میں اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری بن گیا ہوں, تو میں تو اگلی پارٹی کو ہے نہیں, تو میں تاحیات اب میں ان کا بلو آئیڈ رہوں گا. لیکن جب وہ ڈلیور نہیں کر سکے تو وہ بھی بلو آئیڈ نہیں رہے. تو موجودہ حکومت بھی اگر ڈلیور نہیں کر پائے گی تو یہ بھی کبھی بھی بلو آئیڈ نہیں رہیں گے. یہ بات پلے سے باہر لینی چاہیے. وہ یہ بات درست ہے کہ اس وقت عمران خان کی وہی پوزیشن ہے جو 2018 میں مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کی تھی, یعنی ان کے اوپر دائرہ لگا ہوا تھا, کراس, اور اس وقت عمران خان صاحب کے اوپر کراس لگا ہوا ہے. لیکن یہ صورتحال کب تک رہے گی؟ تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں. حکومت کتنی طاقتور ہے آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے 8-10 مہینے ہو گئے ہیں, یہ نواز شریف کی نااہلی ختم نہیں کرا سکے. تو جو جماعت اپنے قائد کی نااہلی ختم نہ کرا سکے, اس کی جو سیلف ایگزائل ہے اس کو ختم نہ کرا سکے, تو جو جماعت اپنے قائد کو باعزت واپس لانے میں ناکام ہو, یعنی عزت تو اس میں ہوتی ہے نا کہ نواز شریف کے سارے مقدمات اب تک ختم ہو چکے ہوتے. جس طرح نیب قوانین میں ترمیم کر کے یہاں پر بہت سے لوگوں نے اپنے مقدمات ختم کرا لیے, تو یہ کام بھی ہو سکتا تھا. جب آپ کے سب کے لیے کیس کلیئر ہو گئے تو نواز شریف کے کیس ابھی تک کیوں برقرار ہے, جو کہ جن کے بارے میں ایویڈنس بھی موجود ہے, جن کے بارے میں ایڈمٹ ہو چکا ہے کہ ان کے خلاف سازش ہوئی, کانسپریسی ہوئی. تو کیا نواز شریف کو دانستہ پاکستان سے باہر رکھنے کے لیے ان کے کیس جو لنگر آن کیے گئے ہیں, یا واقعی حکومت مجبور ہے کہ وہ اپنے قائد کے کیسز ختم نہیں کرا سکتی؟ تو یہ اختیارات کا عالم ہے. تو اگر اختیار اتنا ہی ہے کہ آپ اپنے قائد کی نااہلی یا ان کے خلاف مقدمات ختم نہیں کرا سکتے, تو پھر کادے چاہ چڑھے, کادے خوشیاں چڑھی ہوئی ہیں. اور دوسری طرف وہ جماعت ہے جو کراچی میں الیکشن ہار گئی ہے اور وہ اسمبلی ایسے توڑ کے بیٹھ گئے ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ ان کو 2/3 اکثریت مل جائے گی. ان سے پوچھے آپ کراچی میں الیکشن ہار گئے ہیں, تو کہتے ہیں کراچی میں تو دھاندلی ہوئی ہے. تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ پنجاب اور KPK میں جب الیکشن ہوں گے تو یہاں دھاندلی نہیں ہوگی؟ کس نے خاص صاحب کو اس بات کی گارنٹی دی ہے کہ الیکشن بالکل فیئر اینڈ فری ہوں گے اور ان کو 2/3 اکثریت مل جائے گی؟ تو یہ صرف وہ کہتے ہیں خوابوں کی دنیا میں چل رہے ہیں. اور پاکستان کی سیاست کو اگر دیکھیں تو اس وقت سطحی سیاست ہو رہی ہے. اس میں نہ آپ کو حب الوطنی نظر آئے گی, نہ ملکی معاملات میں سنجیدگی نظر آئے گی, اور نہ کسی کے دل میں آپ کو عوام کا درد نظر آئے گا. اور یہ اس لیے اس وقت ہمارے لیے بڑی دکھ اور تکلیف کی باعث ہے. کچھ باتیں میں تلق کر جاتا ہوں, لیکن میرا خیال ہے یہ وہ باتیں جو خود مسلم لیگ نون کے ووٹر سپورٹر سوچتے ہیں, جو PTI کے ووٹر سپورٹر سوچتے ہیں, دونوں جماعتوں کے جو فالوورز ہیں وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ معاملات میں سنجیدگی ہونی چاہیے اور ملک کو مل کر اس بحران سے نکالنا چاہیے. آپ یہ دیکھ رہے PTI کے عمران خان صاحب اگر آج اپیل کریں کہ جی باہر جتنے لوگ بیٹھے ہیں پاکستان سے باہر, بیرون ملک پاکستانی, وہ پاکستان میں اپنے زر مبادلہ بھیجیں. شہباز شریف صاحب اپیل کریں کہ زر مبادلہ بھیجیں زیادہ سے زیادہ, تو آپ کے ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ سکتے ہیں. لیکن خان صاحب تو وہ کہتے ہیں نا, وہ کراس لگا کے بیٹھے ہیں اور کہتے ہیں حکومت چور ہے, باہر سے پیسے نہ بھیجیں. تو ان کو ملک کا خیال ہے یا اپنا خیال ہے؟ یعنی ہم آئیں گے تو لوگ باہر سے پیسہ بھیج دیں, ہم نہیں ہوں گے تو جی باہر اپنا پیسہ اپنے پاس رکھیں. تو پھر کہتے ہیں جی غداری کے لیبل لگاتے ہیں, پھر کہتے ہیں جی ہمارے اوپر وہ کوشچن مارک اٹھاتے ہیں. تو اب آپ خود فیصلہ کر لیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی اگلے ولاگ میں. اپنا گردنوا کے لوگوں کا بہت خیال ہے.